बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर आफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। अडियाला जेल के अंदर से एक बहुत बड़ी आवाज़ इमरान खान साहब की आई है और ये आवाज़ सिर्फ इतनी है कि मुझे मरवाना है तो मरवा दिया जाए। आखिर ये बात इमरान खान साहब को करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? और कुछ चंद अहम लोगों के हवाले से ये इत्तलात सामने आ रही हैं कि वो अपने लोग हैं इमरान खान साहब के, जो उनके पास मुफाहमत या डील का पैगाम लेकर गए हैं। ये तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और इमरान खान साहब के ऊपर एक निहायत ही भोंडा किस्म का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, और इल्ज़ाम अगर है भी तो इसमें कितनी सदाकत है, या ये वाकई इल्ज़ाम जो है वो हुकूमत के ऊपर भारी पड़ रहा है, इसकी तफसील आपको बताएंगे। क्योंकि ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर बड़ी शाहाना किस्म की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, देसी मुर्गे खा रहे हैं, देसी घी खा रहे हैं, और उनके पकवान बड़े ज़बरदस्त किस्म के होते हैं। इसकी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और इसके अलावा इमरान खान साहब को कुछ इशारे दिए जा रहे हैं कि वो 1 सेकंड के अंदर या 1 रात के अंदर तमाम केसेस आपके ख़त्म कर दिए जाएंगे अगर कुछ बातों को तस्लीम कर लिया जाए। बड़ी अहम और एक्सक्लूसिव किस्म की मालूमात है, ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। और इसके अलावा एक अहम ट्वीट भी है जिसमें इमरान खान साहब के बड़े करीबी समझे जाने वाले एक आदमी को ये मालूम है कि वो पाकिस्तान में अगर पहुंचते हैं या पाकिस्तान में आते हैं, वो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। अगर वो पाकिस्तान में आते हैं तो उनकी जगह अदालतों में नहीं बल्कि उन्हें दुनिया से ही उठा दिया जाएगा। ये तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, मगर तफसील की तरफ बढ़ने से पहले वही एक दरखास्त के चैनल को लाजमी तौर पर आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है। अब आ जाते हैं जो पूरा एजेंडा है आज के इस व्लॉग का, जिसमें सबसे अहम ये है कि अडियाला जेल के अंदर क्या हो रहा है। अडियाला जेल के अंदर इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के लिए 3 से 4 बड़े अहम किस्म के लोग, जो कि इमरान खान साहब की अपनी पार्टी के हैं, पीटीआई के लोग हैं, ये इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए अडियाला जेल में पहुंचे। और इमरान खान साहब ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि जो गुफ्तगू या जो डील का एक पैकेज ये लोग खुद इमरान खान साहब के लिए लेकर आए हैं। और ये लोग इमरान खान साहब के पास क्यों आए, ये डील उन्होंने क्यों इमरान खान साहब के सामने रखी, ये भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले ये कि इमरान खान साहब के बहुत ही करीबी लोग, उनका नाम मैं अभी नहीं लूंगी जब तक मुसद्दिक़ा तौर पे ये नहीं खबर आ जाती कि ये वाकई वही लोग थे, मैं इसलिए उनका नाम नहीं लूंगी। चंद नाम मेरे पास मौजूद हैं। ये इमरान खान साहब से मुलाकात करने वाले वो लोग हैं जिनकी अमूमी तौर पे खान साहब के साथ अक्सरियत में मुलाकात होती है। इमरान खान साहब के पास ये गए थे मुफाहमत का पैगाम लेकर, और इमरान खान साहब से उन्होंने कहा कि मुफाहमत कर लीजिए खान साहब, कुछ ना कुछ बेहतरी हो जाएगी, इस लिए आप भी बाहर आ जाएंगे, पीटीआई के लिए कुछ बेहतरी हो जाएगी। तो उसके ऊपर इमरान खान साहब जो थे वो शदीद नाराज हुए इन लोगों के ऊपर जो कि अपने लोग थे। और उन्होंने कहा कि मुझे मालूम है कि अगर मैं ये डील नहीं लूंगा तो ये सख्तियां मेरे पे मजीद बढ़ेंगी, ये सख्तियां बढ़ती चली जाएंगी, मगर मैं डटा हुआ हूँ और डटा ही रहूंगा। क्योंकि इमरान खान साहब के बारे में जो उनके करीबी लोग हैं वो ये बात जानते हैं कि अगर इमरान खान साहब एक बात का तहिया कर लेते हैं, एक चीज़ के ऊपर फैसला कर लेते हैं, तो फिर वो खुदा के ऊपर छोड़ देते हैं। तो यही अल्फाज इमरान खान साहब के उन लोगों के सामने थे जो उनकी अपनी पार्टी के लोग थे कि मैंने खुदा पर छोड़ दिया, लेकिन मैं ये बता देता हूँ कि मैं मुफाहमत नहीं करूंगा, डील मैं नहीं लूंगा। अगर तो इन लोगों ने मुझे मरवाना है जेल के अंदर तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ, मगर डील लेके या मुफाहमत के नतीजे में या एनआरओ लेके मैं अडियाला जेल से बाहर नहीं आऊंगा, क्योंकि मैं अब ये फैसला कर चुका हूँ और मैं खुदा पर छोड़ चुका हूँ। ये लोग जो थे इमरान खान साहब के पास गए, ये उसी तरह मायूसी के आलम में वापस आए और ये खबर लीक हो गई कि इमरान खान साहब के अपने लोग जो हैं वो मुफाहमत के लिए गए थे। मामला यह है कि ये लोग इमरान खान साहब के पास इसलिए गए थे क्योंकि इमरान खान साहब की जान को शदीद खतरा है, पीटीआई को इस वक्त शदीद खतरा है, पीटीआई के लोगों को इस वक्त शदीद खतरा है, और पीटीआई से जुड़े हुए करोड़ों लोगों को इस वक्त शदीद खतरा है उनके मुस्तकबिल का। तो उसके ऊपर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं एक जंग है जो मैं लड़ रहा हूँ और इस जंग में पीछे हटने का कुछ जवाब पैदा नहीं होता। लेकिन इमरान खान साहब को जहां से मुफाहमत के या डील के ये इशारे आ रहे हैं, वहां से इमरान खान साहब के आपने देखा होगा कि चंद दिनों में खान साहब बहुत सारे केसेस से बाइज्जत बरी हो रहे हैं, केसेस वो खत्म हो रहे हैं। तो ये इमरान खान साहब को एक फिलर के तौर पे इशारे मिल रहे हैं कि अगर आप उनकी मुफाहमत या उनकी डील को कबूल कर लेंगे, जिसमें शामिल जो सबसे बड़ी कड़ी शर्त यह है कि इमरान खान साहब कई साल तक अवाम से दूर रहेंगे, पीटीआई से दूर रहेंगे, किसी सियासी पॉलिटिकल जो एक्टिविटी है या पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग है उसके अंदर वो शामिल नहीं होंगे, तो इमरान खान साहब को वो चीज़ कबूल नहीं है। तो अब ये इमरान खान साहब के केसेस खत्म करके उनको इशारे दिए जा रहे हैं कि आपके लिए एक रात के अंदर ये सारे केस खत्म हो सकते हैं, चुटकी बताते हुए सारे केसेस खत्म हो सकते हैं अगर आप ताउन करें। मगर इमरान खान साहब इस किस्म का कोई भी ताउन करने के लिए तैयार नहीं है।
اب اس کے بعد عمران خان صاحب کے خلاف ایک اور پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور اس پروپیگنڈا میں عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اڈیالہ جیل کے اندر بڑی شاہانہ قسم کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کی شاہانہ زندگی کے بارے میں میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کہا جا رہا ہے حکومتی سطح پر، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب پچھلے 6 مہینے سے جیل کے اندر ہے، اور ان 6 مہینے کے اندر عمران خان صاحب جو ہے وہ 35 لاکھ روپے کا کھانا کھا چکے ہیں۔ اچھا سوچنے کو آئے تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید 6 مہینے میں خان صاحب نے ڈیلی کو 5-6 دفعہ دیسی مرغا کھایا ہوگا، اور دیسی گھی وہ شاید چمچوں کے ساتھ کھائی جا رہے ہوں گے، اور کھانے کے علاوہ چمچ کے ساتھ بھی کھاتے ہوں گے، دیسی گھی شکر میں ڈال ڈال کے کھا رہے ہوں گے۔ پھر عمران خان صاحب کے لیے اور کیا مہنگی چیز آ رہی ہے، چلیے عمران خان صاحب کے لیے چکن بھی آ رہا ہوگا، عمران خان صاحب کے لیے یخنیاں بن رہی ہوں گی، خان صاحب کے لیے جو ہیں وہ بڑے یخنی والے پلاؤ بنائے جا رہے ہوں گے۔ یہ سارا دن عمران خان صاحب جو ہے نا وہ صرف کھاتے ہوں گے۔ اگر دن میں وہ 6 مرتبہ بھی کھانا کھاتے ہیں تو اس کھانے کا حساب لگائیں، اس فروٹ کا حساب لگائیں، اس دودھ کا حساب لگائیں۔ اگر عمران خان صاحب کو یہ سب مہیا کیا جا رہا ہے تو اس کے باوجود بھی یہ جو ان کی اپنی پارٹی کے لوگ ایسٹیمیٹ لگا کے پبلک کر رہے ہیں، اس کے حساب سے عمران خان صاحب 2.5 لاکھ کا کھانا جو ہے وہ 6 مہینے میں کھا چکے ہوں گے۔ چلیے 2.5 نہیں، عمران خان صاحب جو ہیں وہ 10 لاکھ کا کھانا کھا چکے ہیں۔ چلیے ہر مہینے 1 لاکھ کا کھانا خان صاحب کھاتے ہیں، 6 لاکھ کا کھانا کھا چکے ہوں گے، 10 لاکھ کا کھانا کھا چکے ہوں گے۔ یہ کیا فضول حرکت ہے کہ یہ 35 لاکھ روپے کا کھانا کھا چکے ہیں۔ خان صاحب جو ہیں وہ ویسے ایک سادہ طبیعت کے آدمی ہیں، اور جب وہ اقتدار کے اندر بھی تھے، جب وہ اپوزیشن کے اندر بھی تھے، تب بھی لوگوں نے دیکھا کہ وہ چائے میں بسکٹ ڈبو کے کھا رہے تھے۔ انہوں نے اس کو اپنی شان کے خلاف نہیں سمجھا۔ وہ جو پناہ گاہیں اور دسترخوان لگائے تھے، لنگر خانے کھولے گئے تھے، وہاں بیٹھ کے آدمیوں کے ساتھ، مزدوروں کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ بیٹھ کے وہی روٹی اور وہی سالن وہ کھا رہے تھے جو وہ باقی لوگ کھا رہے تھے۔ خان صاحب کی شاہانہ زندگی اتنی ہے کہ وہ پشاوری چپل میں گھومتے ہیں۔ خان صاحب کی شاہانہ زندگی اتنی ہے کہ 2 جوڑے ان کے ہم نے جب وہ وزیر اعظم تھے وہ دیکھے تھے کہ وہ 2 جوڑے پہن پہن کے پھر رہے تھے۔ خان صاحب کی شاہانہ زندگی کا یہ عالم ہے کہ جس جگہ پہ ان کے پیوند لگا تھا، اقتدار میں آتے ہی وہ پیوند وہیں کا وہیں لگا ہوا تھا، اور اکثر وہ کیپچر ہو جاتا تھا۔ یہ ان کی شاہانہ زندگی ہے۔ تو کس منہ سے جیل کے اندر سے یہ معلومات دی جا رہی ہیں؟ یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان جو ہے نا وہ بڑے مزے کی زندگی گزار رہے ہیں، اس لیے وہ باہر نہیں آنا چاہتے۔ وہ باہر آنا چاہتے ہیں مگر وہ کسی ڈیل یا مفاہمت کے نتیجے میں نہیں آنا چاہتے، وہ سچے ثابت ہو کے باہر آنا چاہتے ہیں۔ اور اب تو اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھ کے وہ چیزوں کو انجوائے کر رہے ہیں۔ اب تو پھل کھانے کا وقت آ گیا، اور خان صاحب پھل کھا رہے ہیں، اس محنت کا پھل کھا رہے ہیں جو پاکستان کی عوام کو جگانے کے لیے انہوں نے محنت کی ہے۔ اب اس محنت کا پھل آ رہا ہے، عوام جاگ گئی ہے، عوام کے اندر شعور آ گیا ہے، عوام سمجھ گئی ہے کہ ہمارا ووٹ چوری کیسے ہوتا ہے، عوام یہ سمجھ گئی ہے کہ پاکستان کے اندر رجیم چینج کیسے ہوا، عوام یہ سمجھ گئی ہے کہ سازش کا ایلیمنٹ کہاں سے نکلتا ہے، کس طرح سے ہوتا ہوا، کن کن راستوں سے ہوتا ہوا، کن لوگوں کو فائدہ دیتا ہے، اور ایسے راستے میں کون لوگ نقصان اٹھاتے ہیں۔ عوام کے اوپر جو خان صاحب نے محنت کی تھی اب وہ پھل آنا شروع ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ ولاگ کے اختتام پہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت پرویز الہی صاحب کے ساتھ جو کچھ اڈیالہ جیل میں ہوا ہے، یا جو بھی اس کی وجہ بنی ہے، وہ تو وقت کے ساتھ چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اس وقت جو پرویز الہی صاحب کے صاحبزادے مونس الہی، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ وہ عمران خان صاحب جیسے ہی جیل سے باہر آئیں گے، مراد سعید، حماد اظہر اور مونس الہی، یہ 3 لوگ ہیں جو فوری طور پہ منظر عام پر آ جائیں گے، روپوشی ختم کر دیں گے، خان صاحب کے ساتھ نظر آئیں گے۔ کیونکہ مونس الہی کے حوالے سے جاوید چودھ صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے اکثر دوستوں کو یہ بتایا ہے، اور ابھی انہوں نے ٹویٹ بھی کیا کہ ہمارے لیے پاکستان کی عدالتیں یا FIA نہیں ہیں، ہمارے لیے کچھ اور سوچا گیا ہے۔ لیکن یہ تینوں آدمی جو ہیں وہ موسٹ وانٹیڈ ہیں، جن کو بھی چاہیے وہ موسٹ وانٹیڈ ہیں۔ تو اس کے اوپر مونس الہی کے حوالے سے جاوید چودھری دعویٰ کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ مونس الہی اپنے بہت سارے دوستوں کو یہ کہتے رہے ہیں اور کہہ بھی رہے ہیں کہ ممکنات میں یہ چیز شامل ہے کہ جب وہ پاکستان میں آئیں گے تو ان کے ساتھ ایک خاص قسم کا سلوک کیا جائے گا، اور خاص قسم کے سلوک میں اس بات کا کبھی امکان ہے کہ ان کی زندگی کو ختم کر دیا جائے گا، انہیں پاکستان سے ہی اٹھا دیا جائے گا، انہیں آسمان پہ پہنچا دیا جائے گا۔ یہ دعویٰ جاوید چودھ صاحب کریں۔ اگر یہ تو اس میں کوئی بھی معاملہ ہے تو میرا خیال ہے کہ چیزیں بڑی جلدی بے نقاب ہو جائیں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔